अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुल लाइफस्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं जा रही थी डाउनटाउन क्योंकि मुझे जाना था माउंट सिनाई हॉस्पिटल। वहाँ पे मेरी अपॉइंटमेंट थी, रेगुलर चेकअप जो मैं हर साल जाती हूँ। मुझे फाइब्रॉइड का प्रॉब्लम है, तो मेरे 5 सेंटीमीटर फाइब्रॉइड है, लेकिन डॉक्टर हर साल चेक करती है कि अगर ये बड़ा नहीं है या तो मेरे को प्रॉब्लम नहीं दे रहा तो हम इसको टच नहीं करेंगे, वरना इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ख़ैर अभी मैंने जाना था डाउनटाउन, तो अभी मैं यहाँ मैं कार्ड टैप कर रही हूँ। मैं जा रही हूँ गोस्ट स्टेशन से, यानी माउंट प्लेजेंट। हर एरिए में हर एरिए का अपना ही एक स्टेशन होता है, रेलवे स्टेशन जो लोकल रेलवे स्टेशन है। ये है गो ट्रेन और मैं इधर आई हूँ प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे। मुझे जाना है यूनियन स्टेशन। यूनियन स्टेशन जो है वो एक बड़ा स्टेशन है जहाँ पे बहुत सारी ट्रेनें चलती हैं, डिफरेंट प्रोविंसेस के लिए दूर दूर भी जाती है। वाया ट्रेन भी वहाँ से चलती है, लेकिन ये वाली जो ट्रेन है ये हमारी लोकल ट्रेन है। और क्या ये ज़बरदस्त ट्रेन है, चलती है तो पता ही नहीं चलता, ज़रा भी बंदा हिलता नहीं है, इतनी स्मूथ चलती है। $11.5 की मैंने टिकट ली है वन टाइम के लिए। $11.5 जाना, $11.5 आना, यानी $11.60। तो ये मैं जाऊंगी यहाँ से यूनियन स्टेशन। यूनियन स्टेशन से मुझे लेनी है सबवे। सजान ने मुझसे कहा कि मैं तुम्हें ले जाता हूँ, तो मैंने कहा कि आप सुबह 7:30 आए हैं, तो मेरी 12 बजे अपॉइंटमेंट थी। अभी ये 10:40 जो थी ट्रेन आनी थी। हर घंटे के बाद ट्रेन आती है, लेकिन शाम में ज़रा जल्दी जल्दी आती है। यहाँ पे मैं आ गई यूनियन स्टेशन। ये है वाया ट्रेन यहाँ की, जो बहुत ही ज़्यादा मशहूर है और बहुत तेज़ भी चलती है और बहुत जल्दी लोग हर जगह पहुँच जाते हैं इस पर। बहुत अच्छी इसकी सर्विस है। तो अब वाया ट्रेन जो है वो डिफरेंट, जैसे वैंकूवर जाती है, अल्बर्टा जाती है, मॉन्ट्रियल से आना जाना काफ़ी ज़्यादा ना। तो यहाँ पे ये मुझे इजी लगता था। मैंने कहा आप छोड़ो, हमें पार्किंग का प्रॉब्लम, और मैं ख़ुद इसलिए नहीं लेकर आई यहाँ पे क्योंकि हमें हाईवे 2-2 3-3 चेंज करनी है, जहाँ पे मैं बहुत नर्वस होती हूँ। अगर 401 हो तो वो तो मुझे बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वहाँ से एक हाईवे साथ ही दूसरी मर्ज हो रही है, वो लेनी है, फिर तीसरी लेनी है, तो वहाँ पर मैं कन्फ्यूज़ होती हूँ। तो मैं ये रिस्क ही नहीं लेती। यहाँ पे मैं निकाल रही हूँ सबवे यानी मेट्रो की टिकट्स। ये मैंने पे किया था, आई थिंक $3.5-4 थे, अभी मुझे याद नहीं है। मैंने यहाँ पे $3.35 पे किया है। तो यहाँ पे बस पे किया, उसके बाद ये वन राइड है, एक बार जाने का, लेकिन इसमें 2 घंटे का टाइम होता है। अगर आप 2 घंटों में वापस आ जाओ तो यही टिकट रीयूज़ हो जाती है, जो कि मेरी हुई थी, क्योंकि मुझे डॉक्टर के पास जितना टाइम लगा था, एक ही टिकट में मेरा आना जाना हो गया था। यहाँ से खैर अभी मैं जा रही हूँ सबवे की तरफ। यहाँ पे सबवे जो है ये हर 1-2 मिनट के 2 मिनट 3 मिनट के बाद आई जाती है। इसकी बहुत अच्छी सर्विस होती है। तो यहाँ से मैंने सबवे ली। सबवे के तकरीबन 3 से 4 स्टेशन थे। मुझे जाना था क्वीन पार्क पे, क्योंकि क्वीन पार्क जो है वो वाला स्टॉप है जहाँ के टोरंटो यूनिवर्सिटी का बिल्कुल कॉर्नर पे है। अभी आपको आगे जाके दिखाती हूँ। तो ये बस मैं यहाँ से, मुझे 3-4 स्टेशन थे, यानी कि टोटल मुझे यहाँ आने में लग तो तकरीबन 40 मिनट मुझे गो स्टेशन से लगा यहाँ तक आने में। तो फिर ये आगे से 10 मिनट और था। तो ये भी सामने मैं आपको उर्दू दिखा रही हूँ कि उर्दू में भी सब इंस्ट्रक्शन लिखी है कि ये आपने पहले ये करना है। ये सब लैंग्वेज में लिखा था, उर्दू में भी लिखा था, जो मुझे देख के बड़ा अच्छा लगा कि कितनी अच्छी उर्दू लिखी हुई है। बस यहाँ पे 4-5 स्टेशन के बाद मेरा वाला स्टेशन आ गया। और अब आप देखिए मैं एग्ज़िट की तरफ जा रही हूँ, क्योंकि इसके बहुत सारे एग्ज़िट होते हैं। जब सबवे से आप निकलते हो तो आपको पता नहीं चलता आपने किस एग्ज़िट पे जाना है। ये अभी मैंने जो जूम किया है, ये टोरंटो यूनिवर्सिटी है, बिल्कुल यूनिवर्सिटी के सामने ही हॉस्पिटल है। ये है वो हॉस्पिटल, यहाँ पे मैं गई थी। तो यहाँ पे फिर मैं, इतना अच्छा साइन बोर्ड लगे हुए, उस पर लिखा हुआ था माउंट सिनाई हॉस्पिटल यूनिवर्सिटी फ़लाँ फ़लाँ, वो इस साइड पे है। तो इसलिए कहीं जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि सब इंस्ट्रक्शन सामने होती है। तो आपको किसी तरह का यहाँ प्रॉब्लम नहीं होता कि आपको पता नहीं चलेगा रास्तों का। अभी आपके दिल में ये सवाल भी आ रहा होगा कि आपको गायनीकोलॉजिस्ट कहीं मिल नहीं रही थी जो इतनी दूर आ गई थी। असल में बात ये थी कि मेरी फैमिली डॉक्टर ने, जो था डॉक्टर अजय खुराल, तो उन्होंने मुझे रेफ़र कर दिया कि आपको गायनीकोलॉजिस्ट की ज़रूरत है। तो जब उसने रेफ़र भेजे ना 3-4 डॉक्टर्स को, तो इसी ने सबसे पहले एक्सेप्ट कर लिया। तो मैंने उनसे कहा ठीक है मुझे जाना है, तो कोई बात नहीं, दूर भी है, सो के मैं चली जाऊँगी। जब मैं यहाँ आई, ये गोरी डॉक्टर है यार, ये इतनी अच्छी, ये इसका नाम है डॉक्टर जे शेपेरो, बहुत ही नाइस थी। तो मैंने कहा कि क्यों ना मैं इसी के पास आ जाया करूँ, मुझे कौन सा रोज़ आना है, कहीं साल में एक चक्कर है, 1.5 साल में एक चक्कर है, तो कोई बात नहीं, दूर भी है, सो के, लेकिन मुझे बहुत पसंद है, मैंने यही रख ली। फिर उसके बाद बाकी डॉक्टर ने भी मेरे साथ रब्ता किया, लेकिन मैंने कहा नहीं,
نہیں میں نے کر لیا اپوائنٹمنٹ ڈاکٹر کے پاس، تو میں بس ادھر ہی آ جاتی ہوں۔ اور ویسے بھی ڈاؤن ٹاؤن کے ڈاکٹر مجھے لگتا ہے زیادہ اچھے ہیں، کیونکہ ادھر بہت بڑے بڑے ہاسپٹل ہے، جنرل ہاسپٹل ہے، سک کڈز بھی ہے، اور بھی بہت سارے یہاں پہ ہاسپٹل ہے۔ یہ میں آپ کو میپ دکھا رہی ہوں کہ اگر آپ کو پتہ نہ چلے کہ آپ نے کہاں جانا ہے، اب یہ نیچے کی طرف گھوم رہا ہے، میں ہوں کوئن پہ اور مجھے ابھی نیچے کی طرف جا کے یونین اسٹیشن پہ جانا تھا۔ میں دوبارہ بھی سب وے میں آ گئی ہوں گھر واپس جانے کے لیے، کیونکہ 10:40 میں نے ٹرین لی تھی آتے وقت، 12 بجے میری اپوائنٹمنٹ تھی، تو آئی تھنک ادھر تقریباً 1 سوا 1 کا ٹائم تھا، تو میں پہنچ گئی تھی۔ بس مجھے ڈاکٹر کے پاس تقریباً آدھا گھنٹہ 35 منٹ لگے، ویسے تو مجھے 5 منٹ ہر بار لگتے ہیں، لیکن اس بار مجھے تھوڑا سا ٹائم لگ گیا، مجھے ویٹ کرنا پڑا وہاں پہ، تو کیونکہ میرے سے پہلے جو پیشنٹ آئے تھے پھر ان کی باری تھی۔ ابھی یہ میں سارا آپ کو یونین اسٹیشن دکھا رہی ہوں، دیکھیں یہاں پہ سیفورا کا میک اپ بھی ہے، کیونکہ ٹورسٹ بھی آتے جاتے ہیں نا وایا ٹرین سے، دور دور سے آتے ہیں لوگ، تو کچھ جاتے جاتے گفٹ بھی خریدتے ہوں گے، وہ یہاں سے کر لیتے ہیں سارا نا۔ تو ابھی یہ میں آپ دوبارہ سے ٹکٹ نکالی ہوں ٹرین کی، تو یہاں سے میں نے یہ بائی ٹکٹس گو ٹرانزٹ ٹکٹ یہ میں نے پریس کیا، تو باقی پھر یہ مجھے سارا مل گیا کہ یہاں پہ آ گیا آپ نے یونین اسٹیشن، تو اوپر لکھا ہوا ہے کہ فرام کہاں سے، تو نیچے کہاں جانا ہے، تو میں نے ماؤنٹ کیا تو بس سامنے لکھا آ گیا ماؤنٹ پلیزنٹ، تو بس اسے پریس کیا، ماؤنٹ پلیزنٹ کی ٹکٹ نکل گئی۔ تو یہاں پہ سنگل رائڈ میں نے کر دیا، سنگل رائڈ مجھے چاہیے کیونکہ میں اکیلی ہوں۔ پھر آ گیا $11.60 میں یہ ٹکٹ ہے ایک نا، اور نیچے سینئر لوگ جو ہیں ان کے لیے $5.80، لیکن مجھے یہ چاہیے تھے، بس میں نے یہ پریس کیا اور ٹکٹ نکالی دوبارہ سے $11.60 کی، پھر میری واپسی۔ لیکن ایک بات ہے، آپ کو راستے میں اگر کوئی بھی ٹکٹ میں نہ بھی لوں نا، یقین کریں کوئی نہیں چیک کرنے کی، کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا اتنا، بس کبھی کبھی چیک کرنے والے بھی آتے ہیں، یہ بھی نہیں کہ آپ کو میں یہ نہیں کہہ رہی ٹکٹ نہیں خرید، ٹکٹ ضرور خریدنا، ورنہ $600 کی ٹکٹ ہے، اگر آپ کے پاس ٹکٹ نہ ہوئی نا تو وہ جو TTC والا ہے وہ آپ کو، یا یہ جو ٹرین والا آدمی ہے وہ آپ کو فائن لگا دے گا $600 کی۔ میرے بچے ہر وقت آتے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ماما بہت سارے اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں وہ ان کے پاس ٹکٹ نہیں ہوتی تو ان کو $600 ٹکٹ لگ جاتی ہے، لیکن میں ویسے ہی کہہ رہی ہوں کہ آپ پہ اتنا اعتبار کرتے ہیں کہ آپ کے پاس ٹکٹ ہو نہ ہو آپ نے آنا جانا کر لینا ہے۔ میں تو جب بھی آئی گئی ہوں میرے سے کسی نے ٹکٹ ہی نہیں کبھی دیکھی، اس ڈبے میں کوئی آتا ہی نہیں ہے، کوئی نہیں چیک کرتا وہاں، لیکن چیک بھی کرتے ہیں بیچ بیچ میں، لیکن اگر انہوں نے چیک کر لیا اگر آپ کے پاس نہ ہوئی تو یہ بہت بڑا فائن ہے۔ یہاں پہ پھر میں نے لینی تھی یہ جو سامنے نمبر 4 نمبر 5 پہ کچنر والی ٹرین، کیونکہ جب میں یونین سے جاؤں گی ماؤنٹ پلیزنٹ سے یہ آگے ٹرین جاتی ہے کچنر واٹرلو کی طرف، تو بس 1:34 پہ آنی تھی بس، اور نہیں ٹرین، اور وہی بات تھی 1:34 پہ اسکرین پہ ہی آ جاتا ہے کہ آپ پلیٹ فارم نمبر 4 پہ چلے جاؤ، تو بس میں یہاں پہ آ گئی، یہاں پہ اب چلنا میرا شروع ہو گیا ٹرین کا، اور خوبصورت خوبصورت سے ویو بھی ہیں۔ اگر آپ نے CN ٹاور جانا ہے تو آپ یہی ٹرین جو ہے نا، یہ CN ٹاور یونین اسٹیشن کے اوپر ہی CN ٹاور بھی ہے، تو بہت سارے لوگ آتے ہیں یہ ٹرین لیتے ہیں، کیونکہ یہ بہت جلدی آنا جانا ہو جاتا ہے، لوگوں کا ٹائم کی بچت ہو جاتی ہے، اور لوگ ایسے ہی بس اسٹیشن پہ پارکنگ کر لیتے ہیں، جو لوگ جاب کرتے ہیں یا یونیورسٹی والے ہیں وہ سارے، کیونکہ ایزی ہے۔ میرے بچوں کا بھی یہی ہوتا ہے کہ یہ ٹرین لیتے ہیں، سب وے لیتے ہیں، اور آرام سے بچے وان کی طرف نکل جاتے ہیں یونیورسٹی کے لیے، لیکن ٹورنٹو یونیورسٹی والوں کے لیے تھوڑی سی آسانی ہے کہ وہ فٹافٹ آ جاتی ہے، لیکن کیونکہ وان جو ہے جاتے جاتے ان کو پھر سب وے میں کوئی 30-40 منٹ وہ اس میں بیٹھنا پڑتا ہے، میں تو 10 منٹ بھی نہیں بیٹھی نا، لیکن بچے تھوڑا زیادہ بیٹھتے ہیں۔ تو ابھی جس ٹائم میں یہ آ رہی تھی رش تو آپ دیکھ لو کہ بار بار جب بھی میں گئی ہوں رش ہی رش تھا کافی زیادہ، تو بس ابھی میں نے گاڑی جو تھی وہ بالکل اسٹیشن کے باہر ہی پارکنگ کر دی تھی، اب جا رہی ہوں گاڑی کی طرف، گاڑی لے کے پھر بچوں کو اسکول سے لینا تھا، بھی گھر جانا تھا، بہت بیزی آج کا دن گزرا، چھٹی کا دن تھا، تو چلیے ابھی مجھے اجازت دیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اللہ حافظ۔